मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, कहा जाता है कि साइंस जिस कदर तेजी से तरक्की कर रही है, उसी तेजी के साथ वो वक्त भी करीब आ रहा है जब दजाल का खरूज होगा। बाज अफराद साइंस की तरक्की को जादुई और शैतानी कुव्वतों से मंसूब करते हैं। तारीख भी इस बात की गवाही देती है कि माजी के बड़े बड़े सियासतदानों के मुतल्लिक ये ख्याल किया जाता है कि वो शैतानी ताकतों से मदद लेकर इजादात करते थे। यहाँ सवाल ये है कि क्या साइंस की तरक्की और इजादात दजाल के खरूज की राहें हमवार कर रही हैं, और क्या दजाली वक्त को सहारा देने के लिए ही तमाम तर साइंसी इजादात की जा रही हैं? आज की इस वीडियो में हम आपको इसी हवाले से आगाही फ्राहम करने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन ग्रामी, मौजूदा दौर में टेक्नोलॉजी का वजूद अपनी जगह पर मानना पड़ता है और इसके ज़ाहिरी फवायद और नुकसानात न सिर्फ सामने हैं बल्कि गैर महसूस और इम्कानी फवायद और नुकसानात पर भी अक्सर औकात माहिरीन के मुबाहिसे होते रहते हैं, जो कि अपनी जगह दुरुस्त और वक्त की अहम जरूरत है। लेकिन ये बात भी दुरुस्त है कि साइंस और जादुई ताकतों का आपस में गहरा ताल्लुक है। यकीनन ये बात आपके लिए काफी अजीब होगी, मगर तारीख ने ये साबित कर रखा है। गो के अवाम की अक्सरियत साइंस को एक बेजरर और मुफीद शय समझती है, जिससे इंसान की जिंदगी आसान होती है, और जो भी इसके खिलाफ बात करे उसे कम अकल और दकियानूसी समझा जाता है। अलबत्ता इसकी आड़ में ऐसे बेशुमार नजरियात फैलाए गए हैं जो बज़ाहिर तो साइंसी खौल में लिपटे हुए हैं, मगर हकीकत से इनका दूर दूर का भी ताल्लुक नहीं है, बल्कि इनका मकसद महज ये साबित करना होता है कि ये दुनिया खुद ब खुद एक निजाम के तहत चल रही है और इसे चलाने के लिए किसी निजाम की जरूरत नहीं है। नाज़रीन ग्रामी, माजी में कई साइंसदान ऐसे गुजरे हैं जिनका असल मजहब शैतान परस्ती था। मसलन निकोलस कोपरनिकस सूरज का पुजारी था। ये शख्स माहिर फल्कियात था, जिसने सबसे पहले ये नजरिया पेश किया कि सूरज जमीन के गिर्द नहीं बल्कि जमीन सूरज के गिर्द घूमती है, और उसने कई कारामद फार्मूले दुनिया को बताए जिनकी वजह से साइंस ने मजीद तरक्की की। यही नहीं, मशहूर साइंसदान न्यूटन ने बज़ाहिर ईसाइयत पर भी कई किताबें लिखी, मगर दर हकीकत वो इब्तिदाई जिंदगी में नाकाम होने के बाद अपनी बाकी जिंदगी शैतान के हवाले कर चुका था और फ्री मैसन से मुंसलिक हो चुका था, जिसके मुताबिक उसे नित नए साइंसी नजरियात सूझे और वो खूब मशहूर हुआ। इसका सबूत कई साइंसी और तारीखी कुतुब में मौजूद है। इसके अलावा चार्ल्स डार्विन, जिसे नजरिए इर्तिका का मशहूर बानी तस्वुर किया जाता है, जिसके मुताबिक इंसान बंदर से बना है। चार्ल्स के मुतालिक ये बात की जाती है कि ये ना सिर्फ खुद शैतान परस्त था बल्कि इसका बाप भी मशहूर लोनर सोसाइटी ऑफ बर्मिंघम के बानियों में से भी था, और ये बज़ाहिर फलसफियों और इनकलाबियों की सोसाइटी थी, लेकिन अंदरूने खाना शैतान परस्तों का एक टोला था। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, आपको जानकर हैरानी होगी कि जब साइंसदानों ने चांद पर जाने का कसद किया तो रॉकेट बनाने की जिम्मेदारी जैक पार्सन ने ली, जो कि एलानिया तौर पर शैतान परस्त था, और उसके डिजाइन के मुताबिक आज तक रॉकेट बनाए जाते हैं और उसको फादर ऑफ रॉकेटरी भी कहा जाता है। अलबत्ता ये बात अब सूरज की तरह आया है कि कोई साइंसदान कभी भी चांद पर नहीं पहुंच पाया, और चांद पर जाने की वीडियो महज वीडियो और फिल्म टेक्नोलॉजी थी, जो कि फ्लोरिडा के एक इलाके एरिया 51 में फिल्माई गई थी। एक मुशाहिदे के मुताबिक शैतान परस्त साइंसदान बे इंतहा शोहरत रखते हैं, अगरचे उनकी जानिब से झूठे नजरियात ही फैलाए गए होते हैं, और वो इजादात जिनसे इंसान को वाकई कोई न कोई फायदा पहुंचता है उनके बस से बाहर होती हैं। बल्कि दौरे हाजिर के तमाम मशहूर साइंसदान भी एलानिया तौर पर लादीन हैं, यानी किसी खुदा को नहीं मानते, बल्कि साइंस की मदद से खुदा का इनकार ही तमाम साइंस की एक अपनी खिदमत है। और उनमें नुमाया नाम रिचर्ड डॉकिंस नील, डीग्रास टाइसन, स्टुअर्ट करवास और स्टीफन हॉकिंग शामिल हैं। जबकि अमेरिकी खलाई एजेंसी नासा, जो कि तमाम मुल्कों में मौजूद खलाई एजेंसियों का तहकीकी मरकज है, इसके लोगों में भी शैतानी अलामत यानी सांप की जुबान मौजूद है। इसी तरह का नासा का मशहूर टेलीस्कोप हबल यानी कदीम दौर के कुफार के मशहूर बुत के नाम पर है, जिसका नाम हबल ही था, और उलमा हजरात भी इसकी तायद कर सकते हैं। नाज़रीन ग्रामी, नासा और कोपरनिकस की राइज करदा साइंस के मुताबिक जमीन एक सयारा है और ऐसे करोड़ों सयारे खला में मौजूद हैं। इसलिए ना तो जमीन कोई खास जगह है और ना ही इंसान कोई खास मखलूक, बल्कि करोड़ों मखलूकात में से एक जिनकी खोज या तलाश में इस वक्त नासा लगी हुई है। और ये बात हमें वीडियो और तस्वीर से बारहा बावर करवाई जाती है कि हम महज किसी लामहदूद खला का महज एक नुक्ता है, और अगर बराह रास्त देखा जाए तो ये बराह रास्त इब्लीस का शिकवा है, जो कि जमीन की खिलाफत न मिलने पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम से सख्त खाइफ हुआ, और अब वो इस झूठे इल्म को फैलाकर हमें हकीर, बेमकसद और महज हादसाती मखलूक साबित करने के दर पे है।
البتہ حال ہی میں یہ تمام جھوٹ بے نقاب ہونے شروع ہوئے اور آج یہ بات تشتش بام ہو چکی ہے کہ یہ کاسمولوجی ایک بہت بڑا فراڈ تھا جو کہ سائنس کے نام پر کیا گیا۔ خلا کا تصور انتہائی غلط ہے اور اس میں اڑتے پھرتے رہنا اس سے بھی زیادہ غلط تصور ہے۔ اس لیے اس حوالے سے جتنی بھی تصاویر آج تک دکھائی گئی ہیں وہ نہ صرف کمپیوٹرائزڈ ہیں بلکہ ہالی ووڈ کی پیشکش سے زیادہ کچھ اور نہیں ہے۔ پیارے دوستو، واضح رہے کہ ساحری اور جادوگری بھی شیطان پرستوں کا ہی خاصہ ہے، مگر براہ راست جادوگری کرنے والے شیطان پرست درجہ بندی میں نچلی سطح پر ہوتے ہیں۔ جی ہاں، شیطان پرستوں کے باقاعدہ گریڈ ہوتے ہیں جن میں ٹاپ کی سطح پر مختلف ملکوں کے صدر، وزراء، سیاستدان اور سائنسدان، فلسفی، انسانی فلاح کی تنظیموں کو چلانے والے اور دیگر اسی طرح کے مشہور لوگ ہوتے ہیں۔ ایک اور عجیب بات ان کے بارے میں جو معلوم ہوئی ہے وہ یہ کہ بلند گریڈ والے شیطان پرست نچلے گریڈ والے شیطان پرستوں کو شیطانی قوتوں اور عقائد کے بارے میں مکمل معلومات اور تفصیلات نہیں دیتے، بلکہ انہیں مزید روشنی حاصل کرنے اور حقائق سے پردہ ہٹانے کی ترغیب دیتے ہیں۔ شیطان پرست آہستہ آہستہ مختلف شیطانی قوتوں کا مالک بنتا جاتا ہے، بلکہ جب اس پر حقیقت روشن ہو جاتی ہے اور وہ اس سے پیچھے ہٹنے کے ناقابل رہتا ہے اور نہ ہی اس کا اپنا ارادہ پیچھے ہٹنے کا بن پاتا ہے، تو اپنا لیول اور قوتیں بڑھانے کے لیے اسے قربانیاں بھی دینی پڑتی ہیں اور خبیث سے خبیث تر افعال کو اپنانا پڑتا ہے۔ روم میں موجود عیسائیوں کے مشہور واٹکن چرچ کے جتنے بھی پوپ آج تک گزرے ہیں، ان سب پر ہمیشہ بچوں کو اغوا کر کے ان کا ریپ کرنے اور انہیں قتل کرنے کا الزام لگتا رہا ہے۔ البتہ ان الزامات کو محض سازش کہہ کر ہمیشہ رد کیا جاتا رہا ہے۔ موجودہ پوپ فرانسس پر بھی ایسے ہی کئی ناقابل تردید الزامات موجود ہیں، مگر اس لیول کے شیطان پرست کے خلاف کوئی بھی قدم نہیں اٹھایا جا سکتا۔ ملکہ برطانیہ پر بھی بچوں کی بھیڑ چڑھانے کے الزامات موجود ہیں۔ ناظرین گرامی، شیطان کا ایک مشہور ترین مجسمہ بیفومیٹ کے نام سے مشہور ہے۔ اس کی شکل بکرے جیسی ہے، چھاتی عورت کی اور نچلا دھڑ مرد کا ہے۔ نحوست سے بھرپور مجسمے کی بناوٹ سے ہی واضح ہوتا ہے کہ ہم جنس پرستی، آپریشن کروا کر جنسی تبدیلی اور ناجائز جنسی تعلقات اس کے محبوب ترین مشغلے ہیں اور اس کے پیروکاروں کے دم سے ہی دنیا میں ان کا فروغ ہے۔ مغربی اور یورپی ممالک میں بتدریج جو اخلاقی زوال آیا، اس میں پہلے ہم جنس پرستوں کو بالکل نارمل تصور کیے جانے کی کامیاب تحریک چلی، اور اب ماں باپ اور بہن بھائی جیسے رشتوں تک سے جنسی تعلقات استوار کرنے کو نارمل برتاؤ ثابت کرنے پر کام جاری ہے۔ فری میسن اور الومیناتی مخصوص شیطانی علامات ظاہر کیے بنا نہیں رہ پاتے۔ آپ نے اکثر مشہور گلوکاروں، فنکاروں اور سیاستدانوں کو الومیناتی کے نشان بناتے دیکھا ہوگا۔ یہ سمبلز ان کو تقویت دیتے ہیں اور دنیا میں نحوست پھیلانے کا سبب بنتے ہیں۔ بدقسمتی سے دنیا کی تمام مشہور کمپنیاں انہی لوگوں کی ہیں اور انہی کے وسیلے سے یہ شیطانی علامات پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہیں۔ مشہور بچوں کا چینل ڈزنی ان کا مشہور نیٹ ورک ہے اور اس کے تحت بنائے جانے والے کارٹونوں وغیرہ میں خصوصی طور پر نہ صرف یہ علامات موجود ہوتی ہیں بلکہ ایسے خفیہ پیغامات موجود ہوتے ہیں جو لاشعوری طور پر چھوٹے بچوں کو کم عمری سے ہی جنسی رغبت دلانے اور مختلف شیطانی کاموں کی طرف مائل کرنے کا کام کرتے ہیں۔ اسے سبلیمینل میسج کے ذریعے دماغ کی پروگرامنگ کرنا کہا جاتا ہے، یعنی اس کا نہ صرف روحانی اثر ہوتا ہے بلکہ نفسیاتی بھی۔ معزز دوستو، اگر ان تمام حالات کو دیکھا جائے تو یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ یہ سائنس دجالی راہ ہموار کر رہی ہے۔ الومیناتی اور فری میسن جیسی خفیہ تنظیمیں سائنس کے نام پر عالمی اداروں کو فنڈنگ کرتی ہیں تاکہ اپنے مقاصد حاصل کر سکیں۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو دجالی فتنوں سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔